अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूँ आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अपने वज़ीर जंग पेट हेग्सेथ, वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो के साथ एयरफोर्स वन पर बीजिंग लैंड कर चुके हैं। बताया ये जा रहा है कि चीन के नायब सदर हुआन शेंग उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे और चीन के आला तरीन रहनुमाओं में से एक हुआन शेंग की जानिब से खैर मकदम इस बात का इजहार था कि चीन की आला क़यादत के लिए दौरा जो है वो किस कदर गैर मामूली अहमियत का हामिल है। इससे कबल नाज़रीन 2017 के दौरे पर ट्रंप का जो इस्तकबाल है वो एक स्टेट काउंसलर ने किया था और उस वक्त इस पर बहुत ज़्यादा तबसरे हुए थे। लेकिन ये जो दौरा है, ये जो अब की बार वाला विजिट है, ये एक ऐसे वक्त में किया जा रहा है जब मशरिक़ वस्ता के तनाज़े पर मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार दिखाई देते हैं। अब जाहिर है सबकी नज़रें चीन में मौजूद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी शी जिनपिंग की मुलाकात पर हैं, जिसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप रवानगी से कबल ही ये कह चुके हैं कि चीनी सदर के साथ ईरान जंग के बारे में तवील बातचीत होगी। नाज़रीन, इसी मामले से जुड़ी अहम जो खबर है वो चीनी न्यूज़ एजेंसी शनवा के तवस्सुत से मीडिया तक पहुंच रही है कि चीनी वज़ीर ख़ारिजा वांग यी ने अपने पाकिस्तानी हम मनसब इसहाक डार से टेलीफोन पर राबता किया और ईरान और अमेरिका में जारी जो कशीदगी है उसको कम करने और आबनाए हॉर्मज़ दोबारा खुलवाने के लिए पाकिस्तान को सालिसी की कोशिशें जो हैं वो मज़ीद तेज़ करने की पाकिस्तान से उन्होंने दरख्वास्त की है। दूसरी जानिब ईरानी वज़ारत ख़ारिजा ने आज एक्स पर अपने बयान में कहा है कि ईरान ऐसी दुनिया को कबूल नहीं करेगा जिस पर मुतकब्बिर, गाज़िब और नाकाबिल एहतसाब गुलाम बनाने वाली क़ुव्वतें मुसल्लत हों। ये बयान जो है ये अमरीकी सदर के चीन पहुंचने से कुछ देर इनफैक्ट चंद घंटों पहले सामने आया था, जिसे अपनी टाइमिंग के हवाले से बहुत ज़्यादा अमूली करार दिया जा रहा है। इस पेचीदा सूरत हाल के हवाले से बात करने के लिए सिचुएशन क्या है, क्या हो सकती है ख़ास तौर पर इस बीजिंग विजिट के बाद, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सिफारती तज्ज़ियाकार और पाकिस्तान के लिए साबिक सफ़ीर इमरान अली चौधरी साहब। वीडियो लिंक पर उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। चौधरी साहब, कहा यह जा रहा था कि ट्रंप बीजिंग लैंड करने से पहले मशरिक़ वस्ता का तनाज़ा जो है उसको निपटाना चाहेंगे, लेकिन तनाज़ा तो अपनी जगह पर सर मौजूद है। तो क्या ट्रंप का जो दौरा चीन है इसके दौरान या इसके बाद किसी बड़े ब्रेक थ्रू की तवक्को रखनी चाहिए हमें? हाँ जी, असल में ट्रंप चाह तो यही रहे थे, लेकिन अब ये बड़ी अजीब सी बात होगी। वो चाह रहे थे कि चीन के साथ और चीज़ों पे बात करें, लेकिन अब ये तनाज़ा जो है इस पूरे दौरे को ओवरशैडो करेगा और इस पे बहुत बड़ी किसी एग्रीमेंट का चांस नहीं है। लेकिन दोनों ममालिक के, अमेरिका और चीन का इंटरेस्ट ये है कि किसी तरह अपना हॉर्मोज़ खुल जाए। तो एक तरफ ब्लॉकेड ख़त्म करना पड़ेगा, एक तरफ ईरान को अपना हॉर्मोज़ खोलनी पड़ेगी। तो इसकी उम्मीद दुनिया कर सकती है। उसके बाद फिर अगला जो अमन का सफ़र है वो फिर दोबारा शुरू होगा बाकी चीज़ों पे। अच्छा, लेकिन सर रवानगी से पहले ये कहा जाना ट्रंप की जानिब से कि ईरान तनाज़े पर तवील बातचीत तो हो रही होगी, लेकिन इस सारे मामले के अंदर उन्हें चीन से किसी किस्म की कोई मदद दरकार नहीं है। तो वाक़तन ऐसा है कि अगर चीन कोई ऑफ़र करता भी है अमेरिका को तो उस ऑफ़र को कबूल नहीं किया जाएगा, या आप वाक़तन समझते हैं कि उसकी ज़रूरत नहीं है इस वक्त अमेरिका को? सर देखें आसमा, वो ज़रूरत तो बहुत ज़्यादा है प्रेसिडेंट ट्रंप को, लेकिन वो ये दिखाना नहीं चाहते, सारी पोस्चरिंग कर रहे हैं। अगर उनको इन अमन के मुज़ाकरात में अगर ईरान आ जाता पाकिस्तान, तो कोई ऐसी चीज़ मिल जाती जिससे ट्रंप भी अपनी विक्ट्री डिक्लेयर कर सकते, तो इस मसले का ब्रॉड फ्रेमवर्क डिसाइड हो जाना था। लेकिन अब वो मज़ीद पेचीदा होता जा रहा है जब से ब्लॉकेड हुई है और अब ना ऑलमोस्ट बंद है, इकोनॉमी डाउन है दुनिया की, और साथ साथ थ्रेट्स दे रहे हैं। हो सकता है जो चाइनीज लीडरशिप है वो बहुत दूरअंदेश, बहुत अक्लमंद, बहुत धीमे मिजाज की है। हो सकता है प्रेसिडेंट ट्रंप को कोई ब्रेक थ्रू दिलवा दे। अच्छा सर, ये जो आज एक बहुत इम्पॉर्टेंट बड़ी अहम कॉल आई है चीनी वज़ीर ख़ारिजा और हमारे वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार साहब के दरमियान जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, जिसमें कहा यह गया है, चाइना की जानिब से दरख्वास्त की गई है इनफैक्ट कि पाकिस्तान ने जो सालिसी की कोशिशें की हैं उन कोशिशों को मज़ीद तेज़ किया जाए। इस पर आपका तबसरा क्या है सर? देखिए, बातें होना शुरू हो गई थी पूरी दुनिया में कि शायद पाकिस्तान को डिस्प्लेस करके प्रेसिडेंट ट्रंप से सवाल भी पूछे जा रहे थे कि शायद ये सालसी के लिए किसी और को या ज़्यादा ममालिक को इन्वॉल्व करना है। तो चीन चूँकि पाकिस्तान का साथ देता है, तो उसने पाकिस्तान को ही उसकी लीडरशिप दी और कहा कि आप ही अपनी कोशिशें तेज़ करें, यानी कि ये बताया कि आप ही के थ्रू हम चाहते हैं कि ये अमन की कोशिशें कामयाब हों।
اچھا، اور سر بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ چلیں پاکستان ایفرٹس کر رہا ہے ثالثی کے لیے، لیکن چین جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے اس بحران میں ایک ضامن کے طور پر کردار ادا کر سکتا ہے، ضامن ہو سکتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ضامن ہونا چاہیے ہے چائنا کو اس سارے معاملے کے اندر، اور کیا وہ ایک ایسے بڑے معاہدے جسے گرینڈ بارگین کہا جا رہا ہے اس کی ضمانت دے پائے گا؟ کیونکہ یہ جو پرانی دشمنی ہے امریکہ اور ایران کے بیچ، یہ تو سر دہائیوں پرانی ہے نا، تو اس میں وہ چاہے گا کہ وہ ضامن بنے؟ دیکھیں، چین جو ہے وہ اس کا دنیا میں ایک ایسا مقام ہو جائے گا اگر وہ ضامن بنے کہ ہاں، بھئی چائنا نے یورپ کی جگہ اس کو انڈر رائٹ کیا ہے، لیکن یہ بائیلیٹرل ملکوں کے ملٹی لیٹرل لیولز پہ تو ہوتا ہے، EU کا، UN کا، لیکن اس کی مثال کم ہی ملتی ہے۔ اور امریکہ اگر مان جائے تو چین بالکل ضامن ہو سکتا ہے۔ ایران تو چاہتا ہے کہ چین اور روس ضامن ہو اس معاہدے کے۔ اچھا سر، لیکن اس سارے معاملے سے ہٹ کر ایسا لگ رہا ہے کہ ٹرمپ کچھ اور مقاصد کے لیے، خاص طور پر تجارتی معاشی مقاصد کے لیے بھی یہاں پر پہنچے ہیں، کیونکہ ٹرمپ کو کے ساتھ ہمیں دکھائی دیے، ایلون مسک ان کے ساتھ دکھائی دیے، دیگر 17 بڑی جو کمپنیز ہیں ان کے CEOs کو ساتھ وہ لے کر گئے ہیں۔ تو کیا یہ اس بات کی جانب اشارہ ہے کہ امریکہ ایران کے معاملے پر چین سے رعایت لینے کے لیے اسے کوئی بڑی تجارتی مراعات دینے کے لیے تیار ہے، یا جیسے ٹرمپ نے کہا کہ اس معاملے پر تو ہم بات ہی نہیں کریں گے، واقعتاً ایسا ہے؟ دیکھیے، آپ نے بالکل صحیح کہا۔ واشنگٹن میں یہ بڑا اسپیکولیٹ کیا جا رہا ہے کہ امریکہ چین کو فیکٹریز لگانے کی اجازت دے رہا ہے، ان امریکہ میں اجازت دے رہا ہے، جس کے بدلے وہ کوئی کمپرومائز کرنا چاہیں گے۔ وہ بولیں گے تو نہیں، لیکن اکنامک کنٹینٹ اس وزٹ کا بہت زیادہ ہے، اور یہ جو باقی کمپنیز کے ہیڈز ہیں ان کے ساتھ بھی میوچولی ایک دوسرے کی ملک میں انویسٹ کرنا اور ریسیپروکل باتیں کرنا۔ دیکھیے، ٹرمپ جو ہے وہ اپنے اداروں کا اتنا سہارا نہیں لیتے جتنا پرائیویٹ سیکٹر کا اور اپنے ٹرسٹڈ لوگوں کا لیتے ہیں۔ تو مسک کے ساتھ لڑائیاں بھی ہوتی رہی ہیں، لیکن ان کو ساتھ لے کے آ گئے ہیں وہ۔ تو یہ صحیح ہے کہ اکنامک کنٹینٹ بہت ہے، لیکن اب کچھ بھی یہ دونوں کر لیں، ایران کا جو مسئلہ ہے وہ اس کو اوور شیڈو کرے گا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ٹرمپ کی گفتگو یقیناً آپ نے سنی ہوگی، جو صحافی کے ایک سوال کے جواب نے پاکستان کی جو ثالثی کی کوششیں ہیں ان کو شاندار کہا۔ تو یہ سمجھا جائے کہ اسرائیل سمیت وہ جو قوتیں ہیں جو پاکستان کو غیر متعلق کرنے کے لیے پروپیگنڈا کر رہی ہیں، کل جس طرح سے ایک امریکی ٹی وی نے بہت بڑا پروپیگنڈا کیا ایرانی طیاروں کی یہاں موجودگی کو لے کر، تو آپ کو نہیں لگ رہا کہ یہ ٹرمپ نے ان قوتوں کو ایک طرح سے جواب دیا ہے پاکستان کے حق میں مثبت بات کر کے ایک بار پھر سے؟ جی ہاں، بالکل جواب دیا ہے۔ ویسے وہ کنسسٹنٹ ایک ہی چیز میں ہے، پاکستانی لیڈرشپ کی تعریف کرنے میں، باقی تو کسی چیز میں وہ کنسسٹنٹ نہیں ہے۔ لیکن وہ بھی یہی کہنا چاہتے تھے کہ یہ بڑا برا لگتا ہے کہ تمام کوشش ایک ملک نے کی اور آپ فضول قسم کی 2-3 خبریں، وہ نیتنیاہو بھی بیان دے رہا ہے کہ پاکستان باٹس کے ذریعے پتہ نہیں اسرائیل کے خلاف پروپیگنڈا امریکہ میں کروا رہا ہے۔ تو آئی تھنک انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ اس قسم کی اسپیکولیشن کو ختم کریں۔ اب آپ دیکھ لیں، چین نے بھی بیان دے دیا اور امریکہ نے بھی دے دیا، تاکہ پاکستان کا رول ڈیمینش نہ ہو۔ ٹھیک ہے، پاکستان کا رول جو ہے وہ ظاہر بڑا اہم ہے، چائنا بھی کہہ رہا ہے، امریکہ کی طرف سے بھی، امریکی صدر کی جانب سے بھی مسلسل کہا جا رہا ہے۔ سر، برطانیہ کے کردار کی میں ضرور چاہوں گی کہ آج ہم بات کریں، کیونکہ برطانیہ نے اپنا ہرمز کے تحفظ کے لیے جو بین الاقوامی فوجی مشن ہے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ باقاعدہ اب شامل ہو چکا ہے، اس کے بیڑے پہنچ رہے ہیں، جہاز پہنچ رہے ہیں، آل دیٹ۔ تو کیا اب نیٹو بھی اس میں شامل ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے گا؟ کیونکہ پہلے تو تنہا ہمیں دکھائی دیتا تھا امریکہ۔ دیکھیں، امریکہ نا صرف تنگ کرنے کے لیے برٹن کو اور نیٹو کو کہتا ہے کہ آپ جہاز بھیجیں۔ ادھر پہلے ہی جگہ اتنی کم ہے کہ اس میں امریکن نیول شپس کا جانا آنا ہی خطرے سے خالی نہیں ہے۔ چلیں، ہو سکتا ہے وہ سپورٹ کے لیے کہیں، میرا خیال ہے یہ سب ایسے ہی ڈرامیٹکس ہیں۔ ایکچولی یہ فیصلہ ایران اور امریکہ کے درمیان ہی ہوگا، اپنا ہرمز کھلنے کا اور بلاکیڈ ختم ہونے کا۔ یہ باقی ممالک ابھی تک ارریلیونٹ ہیں اس میں۔ ٹھیک ہے، باقی ممالک ابھی تک ارریلیونٹ ہیں، لیکن اگر کوئی ملک کردار ادا کر رہا ہے یا کر سکتا ہے تو وہ پاکستان ہے، اور اس کا اعتراف ہر طرف سے کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ عمران چودھری صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، سابق سفیر رہے ہیں، مختلف ممالک میں پاکستان کے لیے خدمات سر انجام دے چکے، اپنا تجزیہ شیئر کر رہے تھے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا اور سنا بھی پروگرام میں ایک بریک کے بعد ملتے ہیں دوبارہ۔
वेलकम बैक नाज़रीन, और अब हम बात करने जा रहे हैं कराची में गिरफ्तार होने वाली कोकेन क्वीन अनमोल और पिंकी की, जिसका अदालत पेशी के मौके पर प्रोटोकॉल उसे ले डूबा। इस कोकेन डीलर के बारे में तहलका खेज इंकशाफात सामने आ रहे हैं। पुलिस कहती है कि अनमोल बलोच और पिंकी इक़दाम कत्ल और मनशियात फरोशी के 10 मुकदमात में पुलिस को इंतहाई मतलूब और मफरूर थी। इसके बावजूद कराची पुलिस उसका रिमांड लेने में नाकाम रही और अदालत ने मुलजिमा को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया था। लेकिन बाअसर मुलजिमा को मिलने वाला जो प्रोटोकॉल था वो कल ब्रेकिंग न्यूज़ बना, मीडिया की स्क्रीन तक पहुंचा और फिर आला हुक्काम में हमने खलबली मचते हुए देखी। मुलजिमा के सामने हमने देखा कि बाअदब पुलिस एहलकार जो उसे गाइड करता रहा, उसे रास्ता दिखाता रहा, उसको कुर्सी ऑफर करता रहा, उसको मुअत्तल कर दिया गया है। दीगर कुछ अफसरान भी मुअत्तल हुए हैं। इंक्वायरी कमेटी बैठी तो फिर आज पुलिस भी 3 रोज़ा रिमांड लेने में कामयाब हुई। अब मौसर प्रोसिक्यूशन के लिए ख़त भी लिखे जा रहे हैं। DIG साउथ ने ख़त लिखकर प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध से मौसर प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त की है। बताया ये जा रहा है कि कराची के इलाके गार्डन में पुलिस और हसास सिविल इदारे ने मुश्तरका कार्रवाई की और इस कार्रवाई के बाद मुलजिमा को अरेस्ट किया गया। मुलजिमा के कब्जे से बताया जा रहा है एक पिस्टल मिला, करोड़ों रुपए मालियत की कोकेन मिली, केमिकल्स मिले और दीगर नशा आवर मवाद बरामद किया गया है, क्योंकि ये सारी जो नशा आवर अशिया हैं ये खुद बनाया करती थी। अब ये जो सारा मामला है नाज़रीन, इसकी बाज़गश्त जो है ऐवान बाला तक भी जा पहुंची है, जहाँ सेनेट की जो कायमा कमेटी बराए उमूर दाखिला है उसने एंटी नारकोटिक्स फोर्स के सरबराह को इस हवाले से तलब कर लिया है। इस इजलास में चेयरमैन कायमा कमेटी फैसल सलीम ने आज एक कमेंट दिया कि अगर उनके पास इख्तियार होता तो वो उस जज का भी चेकअप करवाते जिन्होंने अनमोल पिंकी को जमानत दी। कब कब ये अरेस्ट हुई, कब कब ये ज़मानत पर रिहा होती रहीं, कैसे होती रहीं, बहुत सारी डिटेल्स आपके सामने आ चुकी हैं और बहुत सारी डिटेल्स इस वक्त मौजूद हैं GTV कराची के ब्यूरो चीफ और सीनियर सहाफ़ी ताहा उबैदी साहब। उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि आखिर ये सारा मामला है क्या। अच्छा ताहा, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। कहा यह जा रहा है कि नशे के आदी जो एक नौजवान था, जो एक अहम सियासी शख्सियत का बेटा था, उसने ओवरडोज की ये सारी जो मनशियात है और उसकी वजह से उनकी डेथ हो गई और उनकी डेथ के बाद ये गिरफ्तारी अमल में आई है। क्या वाकईतन ऐसा है या पुलिस बहुत पहले से इन खातून को, पिंकी को ढूंढ रही थी और पहुंची अब उनके पास? मैं आपको बताऊं, इसका पूरा एक बैकग्राउंड है। सिंध की हुकूमत जमात की एक खातून रहनुमा है, उनकी बेटी के साथ भी एक वाकया रोनुमा हुआ और उसके बाद सिंध में हुकूमत जमात के ही एक साबिक MN है, उनके बेटे के साथ ये वाकया रोनुमा हुआ। अच्छा, ये वाकयात तो पैदर पे कराची में रोनुमा हो रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी सिंध हुकूमत को भी होश नहीं आ रहा था और जो कानून नाफिज करने वाले इदारे उनको भी होश नहीं आ रहा था। जब ये वाकयात जो आप वाकया जो बता रही हैं, उससे पहले पिंकी को हिरासत में लिया गया। जो हमारे जराए वो इस चीज की तस्दीक करते कि वफाकी हसास इदारे ने लाहौर से पिंकी को तकरीबन 1 महीने पहले हिरासत में लिया और उससे तमाम तर इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी करने के बाद 2 दिन पहले पुलिस के हवाले किया। पुलिस के हवाले करने के बाद जब वो ये फुटेज मंजर आम पर आई, आपने प्रोटोकॉल भी देखा, कैटवॉक भी देखी उस मुलजिमा की। उसके बाद जो पुलिस थी वो होश में आई। कराची पुलिस चीफ ने एक इजलास बुलाया, उसमें DIG साउथ की सरजनिश की, SSPs को बुलाया, उनसे पूछा कि आपने ये प्रोटोकॉल क्यों दिया। अच्छा, जब मुकदमा दर्ज होता है उसके 24 घंटे बाद पुलिस मुलजिमा को पेश कर सकती है, लेकिन यहाँ पर पुलिस ने इतनी फुर्ती दिखाई है इस केस में कि 7 बजे मुकदमा दर्ज किया और 11 बजे अदालत में पेश कर दिया। तो पुलिस के आला अफसरान भी इस मामले में परेशान है। अच्छा, परेशानी इस तरह की नहीं है, ये जो ग्रुप है ये कोई छोटा ग्रुप नहीं है, पाकिस्तान का ये बहुत बड़ा ग्रुप है। पिंकी का ग्रुप है, ये बहुत बड़ी मंशियात की सप्लायर। इसके 35 लड़के और लड़कियां कराची शहर में राइडर्स का काम करते हैं जो कि मंशियात की सप्लाई करते हैं। अच्छा, मैं ये कहता हूँ कि जो दाखिला उमूर की कमेटी है, सेनेट की कायमा कमेटी की, उन्होंने तो चले अब नोटिस लिया है। सिंध हुकूमत में अभी कोई हफ्ते पहले MP हैं, बड़ी मजबूत और ताकतवर MP हैं, फरियाल तालपुर साहिबा, उनकी जेर सदारत एक इजलास हुआ था जिसमें उन्होंने मुक्का दिखाकर ये बताया था कि अब आपको मंशियात फरोशों के खिलाफ एक्शन होते हुए नजर आएगा। लेकिन अभी भी छोटे मंशियात फरोशों के खिलाफ तो एक्शन हो रहा है, लेकिन जो मंशियात फरोश जो बड़े हैं, जो बड़ा रैकेट चला रहे हैं, उनके खिलाफ सिंध हुकूमत ने अब तक कोई कार्रवाई नहीं की। ये तो वफाकी अच्छा, लेकिन ये जो कार्रवाई हो रही है, आप बिल्कुल ताहा साहब बजा फरमा रहे हैं कि छोटे जो इस तरह के ड्रग डीलर्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होती है, बड़ों के खिलाफ नहीं होती। और शायद कल ये अगर जिसको आपने कैटवॉक करार दिया, अगर ये वो कैटवॉक ना करती, प्रोटोकॉल का वीडियो ना आता मीडिया पर, तो शायद ये मामला इस तरह से जहां अब तक पहुंचा है वहां तक न पहुंच रहा होता और शायद इनकी जमानत भी हो गई होती बहुत जल्द। लेकिन ये कहिएगा कि आपने कहा
کہ سندھ حکومت جو ہے وہ اس بارے میں بڑے دعوے کر رہی ہے, پہلے بھی کرتی رہتی ہے. شرجیل میمن صاحب نے بھی کہا ہے کہ پنکی کی گرفتاری کا کریڈٹ جو ہے وہ سندھ پولیس کو جاتا ہے. تو تہا آپ مجھے اور ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں گے کہ یہ جو 10 مقدمات میں مطلوب ہونے کے باوجود 3 برسوں سے کھلے عام نیٹ ورک چلا رہی تھی, اس کا ذمہ دار کس کو سندھ حکومت ٹھہرا رہی ہے؟ کریڈٹ تو ہر کوئی لے رہا ہے, ظاہر ہے یہ کالجز تک یہ ساری چیزیں پہنچا رہی تھی, اسکولز تک پہنچا رہی تھی, پولیس افسران تک پہنچا رہی تھی, ان کی فیملیز میں ان کے بچوں کو, اپنی بیٹیوں کا بھی ذکر کیا. تو یہ تب سارے لوگ جو ہیں کہاں سوئے ہوئے تھے, اور اب کریڈٹ لینے کے لیے سارے لوگ جو ہیں وہ سامنے آتے دکھائی دے رہے ہیں. جی بالکل, کام نہ کرنے کے بعد یہ تو پیپلز پارٹی کا وتیرہ رہا ہے کہ اس کو کریڈٹ لینے کا بہت شوق ہے. اگر شرجیل میمن نے چلیں یہ بات کر دی ہے کہ یہ کریڈٹ سندھ پولیس کو جاتا ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو انٹیلیجنس بیورو نے ایک رپورٹ تیار کی ہے جس میں بہت سے نام بے نقاب کیے ہیں, ان کو منظر عام پر لے آئے نا, ان کو بتا دیں کہ کون کون لوگ اس کارٹل میں, اس گروپ میں ملوث ہیں. اگر انہیں کو بے نقاب کر دیں, میں کہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں دھماکہ ہو جائے گا, پورے پاکستان میں تہلکہ مچ جائے گا. 700 سے 800 افراد ایسے ہیں جو وہ انکشافات کرتی ہے کہ وہ اس سے منشیات خریدتے تھے. اچھا, میں صرف منشیات خریدنے والوں کی بات نہیں کر رہا, منشیات فروخت کرنے والے اتنے مضبوط اور منظم ہیں کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کے ساتھ بے بس ہیں. 1 مہینے بعد پنکی کو پولیس کے حوالے کیا ہے, اس نے انویسٹیگیشن میں کچھ تو نام بتائے ہوں گے, کچھ تو چہروں کو بے نقاب کیا ہوا. کیا ان کو حراست میں لے لیا؟ ان کو بھی حراست میں نہیں لیا. ایک بڑا فگر لینے کے بعد پولیس یہ سمجھتی ہے کہ اس نے بہت بڑا کام کر لیا, لیکن اس ریکٹ کو توڑنے کا کام کس کا ہے؟ وہ تو حکومت کا کام ہے, وہ تو قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے. آپ نے ماضی میں کراچی میں دیکھا ہوگا ایک ارمغان کا کیس ہوا تھا, جو کہ منشیات کا عادی تھا اور کال سینٹر چلاتا تھا. اس نے ایک ڈی ایس پی کو شہید کر دیا, پولیس نے اس کا بھی بیڑا غرق کر دیا کیس کا. وہ جو کیس تھا وہ وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کے سپرد کیا گیا. تو پولیس کی کارکردگی تو یہ. اچھا, اتنا بڑا منشیات کا, آپ کراچی شہر میں آئیں, آپ کراچی شہر میں ایک چھوٹا سا منشیات کا اڈا, میں منشیات کی تو بات ہی نہیں کرتا, میں کہتا ہوں ایک گٹکے کا کیبن آپ کھولیں, پولیس آپ کے پاس 2 منٹ میں پہنچ جائے گی کہ آپ یہاں پہ گٹکا فروخت کر رہے ہو. اتنا بڑا منشیات کا نیٹ ورک تو یہ کہا جا سکتا ہے پھر, انفیکٹ ہے یہ ایسا, آپ اس بات کی تصدیق بہتر طور پر کر سکتے ہیں کہ یہ کسی نہ کسی کی سرپرستی میں سارا کام جو ہے یہ ملزمہ کر رہی تھیں. کس کی سرپرستی میں کر رہی تھیں, کس کے ساتھ مل کر رہی تھیں؟ آپ نے کہا کہ ظاہر ہے ملزمہ کی گرفتاری بہت بعد میں شو کی گئی ہے کراچی کے اندر سے, انفیکٹ انہیں لاہور سے اریسٹ کیا گیا تھا. مجھے یہ بتا دیں کہ ابھی اس کا سٹیٹس کیا ہے؟ کیا یہ کیس اب فردر آگے چل رہا ہوگا؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں, جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ بہت سارے نام انہوں نے اس مہینے کی 1 مہینے کی جو انویسٹیگیشن ہے اس میں بتائے ہوں گے, ادارے کو دیے ہوں گے. تو اب ان کی جان کو بھی خطرہ بتایا جا رہا ہے, اور ان کا ایک آڈیو بھی لیک ہوا ہے جس میں یہ اپنے لوگوں سے کہہ رہی ہیں کہ اگر مجھے کچھ ہو جاتا ہے تو پھر اسی نمبر سے یہ سارا نیٹ ورک جو ہے یہ چلتا رہے گا. جی بالکل, نیٹ ورک تو پورا بے نقاب ہو گیا, تمام نمبرز بھی آ گئے. اس میں میں آپ کو بتاؤں کہ کراچی کے مشہور جو پورے پاکستان کے مشہور جو ماڈلز ہیں, جس میں خواتین بھی شامل ہیں, وہ بھی اس نیٹ ورک کا حصہ تھے جو کہ ان سے منشیات خریدتے تھے. بیوروکریٹس کے جو بیٹے یا بیٹیاں ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو سندھ بھر میں جو بڑے پولیٹیکل فگر ہیں, ان کے جو صاحبزادے اور صاحبزادیاں ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہیں. تو یہ کوئی چھوٹا فگر نہیں ہے, یا یہ چھوٹا کام نہیں ہے. اگر پولیس اس کی انویسٹیگیشن کرے تو کچھ مزید گرفتاریاں ہوں گی تاہا کی اطلاعات کیا کہتی ہیں؟ کچھ لوگوں کو اور اریسٹ کیا جائے گا؟ پولیس چیف سے ہماری بات ہوئی تھی, آزاد خان سے, وہی کہتے ہیں کہ ہم اس معاملے میں سیریس ہیں, اور انہوں نے 3 انکوائری کمیٹی تشکیل دی. ایک DIG ویسٹ نے کی ہے, ایک DIG ساؤتھ نے کی ہے, کچھ SSPs ہیں جو کہ اس تمام تر معاملے کی. لیکن میں آپ کو بتاؤں, اگر ماضی کا ہم دیکھیں تو ماضی میں تو انسپیکٹر اور سب انسپیکٹر ان تمام تر واقعات میں معطل ہو جاتے, لیکن کسی اعلی افسر کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہوتی. اچھا, کاروائی ہو نہیں ہو, چلیں میرٹ پہ انکوائری کر لیں, یا اس خاتون کی انکوائری میرٹ پہ کر لیں. میں کہتا ہوں چلیں یہ بھی نہیں کریں. جو وفاقی حساس ادارے نے ایک رپورٹ تیار کی ہے, آپ اس کو منظر عام پر لے آئیں, وہی بتا دے گی رپورٹ کہ اس نے, خاتون نے کیا پورے پاکستان میں تہلکہ مچایا ہے, کس طرح منشیات فروخت. اور یہ تو صرف ایک خاتون ہیں, ایسے کتنے ہی اور لوگ جو ہیں کراچی یا مختلف اور شہروں کے اندر کام کر رہے ہوں گے. لیکن آپ نے کہا کہ اب پولیس چیف ہی کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ وہ اس کو سیریس میٹر کو دیکھ رہے ہیں. چلیں, کل جو ان کا نان سیریس ایک رویہ تھا عدالت کے اندر پنکی کا, اس نے پولیس کو کسی حد تک سیریسنیس کی طرف وہ چیز لے کر آئی ہے. بٹ لیٹس سی یہ سیریسنیس جو ہے یہ اب کیا نتیجہ لے کر آتی ہے, مزید گرفتاریاں ہوتی ہیں نہیں ہوتی ہیں, اس ریکٹ میں کون کون شامل تھا, کون اس کی سرپرستی کر رہا تھا, ان لوگوں تک پہنچنا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ ہماری جو آئندہ نسل ہے اس کو محفوظ بنایا جا سکے. کیونکہ جو زہر پھیلا رہے ہیں ہمارے بچوں کی نسوں کے اندر, یہ کالجز اور سکولز تک پہنچ کر پھیلا رہے ہیں. طاہا عبیدی آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کے وقت کے لیے بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام میں ایک بریک شامل کر لیتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन। अब कुछ जिक्र करेंगे बर्फपोश पहाड़ों, दुनिया की बुलंद तरीन चोटियों में से एक राका पोशी के दिलफरेब नज़ारों और चेरी खुबानी के बागात के लिए दुनिया भर में मशहूर वादिये हुंजा के खामोश इंकलाब का। नाज़रीन, हुंजा ने पाकिस्तान भर के 170 अजला में सबसे ज़्यादा शरह खानदगी रखने वाला ज़िले का एजाज़ हासिल कर लिया है। जहाँ शरह खानदगी की बात करें तो वो 95% तक जा पहुँची है। 30 बरस पहले ये शरह जो है ये 45 से 55% के दरमियान थी, जो अगले 20 बरसों में 65 से 75% पर जा पहुंची। और अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो लिटरेसी रेट है वो 5% की दूरी पर है 100% से। वफाकी हुकूमत और मकामी इंतज़ामिया की जानिब से तालीमी सहूलियात की फराहमी, यूनिवर्सिटी के साथ स्कूल्स कॉलेजेस का नेटवर्क और फिर मुफ्त लाजमी तालीम ने इस कामयाबी की ऐसी बुनियाद रखी कि इमारत खड़ी होती चली गई। साथ ही साथ कम्यूनिटी, वालिदैन और असातिज़ा की जो मुश्तरका काविशें हैं वो इस निज़ाम को वसी और मजबूत करती चली गई। इस मॉडल की खूबसूरती लड़कों और लड़कियों के लिए बिला इम्तियाज़ यकसा मौक़ों की फराहमी है। आज नाज़रीन, हुंजा के इस तालीमी इंकलाब में ख़वातीन में पाई जाने वाली शरह खानदगी 90% है, जो पाकिस्तान भर में ख़वातीन की शरह खानदगी से दुगनी है। ये इंकलाब आया कैसे और इसका हुंजा के समाजी माशी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ने जा रहा है या पड़ रहा है, ये जानते हैं गिलगित बल्तिस्तान के निगरां वज़ीर तालीम अली साहब से, जो वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं। बहादुर साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने मेरे शो के लिए वक्त निकाला। सर, ये फरमाइएगा कि हुंजा ने तो शरह खानदगी में वफाकी दारुल हुकूमत जो है इस्लामाबाद, उसको भी पीछे छोड़ दिया है। ये जो तालीमी इंकलाब है जिसका आज हम जिक्र कर रहे हैं, इसका क्रेडिट किसे दिया जाना चाहिए? बहुत बहुत शुक्रिया अस्मा इकबाल साहिबा, आपका और आपकी टीम का। आपके सवाल का भी बहुत शुक्रिया। हम अगर तालीमी इनकलाब की बात करें तो मेरा ख्याल में बहुत सारे फैक्टर्स उसमें शामिल होते हैं, जिसमें लोगों का एक्सपोजर, उनकी अवेयरनेस, अपॉर्चुनिटीज़ और फिर यह है कि कम्युनिटी कोहीजन, ये ऐसे अवामिल है जिसमें हम तालीमी इनकलाब की तरफ एक कदम उठा सकते हैं। जहाँ तक आपने हुंजा की बात की, मैं आपसे एग्री करता हूँ। हुंजा में शरह खानदगी एज कम्पेयर टू अदर रीजन्स हाई है और इसमें फीमेल लिटरेसी 81% है। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन मैं आपको एक बात ये अर्ज कर लूँ कि जब वहाँ एजुकेशन सिस्टम का आगाज़ हुआ, वो इवन पाकिस्तान बनने से पहले डायमंड जुबली स्कूल्स के नाम से वहाँ स्कूल्स कायम हुए, जिसमें आगा खान सून की तरफ से एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी। तो एक वजह ये भी है कि वहाँ चूँकि एजुकेशन पहले आया और वहाँ के लोगों में अवेयरनेस बहुत पहले शुरू हो गई, और सबसे बढ़ के यह है कि हुंजा के लोगों में रिसेप्शनेस ज़्यादा है, पॉजिटिवनेस ज़्यादा है, और इसी लिहाज से किसी भी चीज़ को फॉलो करने में, उसको अडॉप्ट करने में वो कम्युनिटी के अंदर बहुत बड़ी कोहीजन है। इस लिहाज से मैं कहूँगा कि गिलगित बल्तिस्तान में जो शरह खानदगी हुंजा में ज़्यादा है, तो उसमें उनको एक्सपोजर का भी एक अवामिल एक अंसर शामिल है। एक्सपोजर भी उनको मिला है और साथ साथ उनको अपॉर्चुनिटीज भी बहुत ज़्यादा मिले हैं। ठीक है, अच्छा, अपॉर्चुनिटीज़ की आप बात कर रहे हैं तो बहादुर साहब, आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि हुंजा में आगा खान स्कूल सिस्टम भी है, प्राइवेट स्कूल्स भी यकीनन यहाँ पर होंगे और उन्हीं के दरमियान सरकारी स्कूल्स भी हैं, सरकारी स्कूल्स के साथ साथ वहाँ पर कॉलेजेस भी हैं। तो ये जो सरकारी सिस्टम है ये इस दौड़ में मुकाबला कर पा रहा है वहाँ पर? इसमें यह है कि चूँकि जो प्राइवेट स्कूल्स है या खान एजुकेशन सिस्टम के स्कूल्स है या कोई और एनजीओ के स्कूल्स है, तो इनका मकसद हरगिज ये नहीं है कि वो गवर्न है, बल्कि इनका मेन मकसद ये है कि गवर्नमेंट की तरफ जो एफर्ट्स है, उन एफर्ट्स को सप्लीमेंट करने के लिए ये अपना रोल अदा करते हैं। लेकिन चूँकि हम गवर्नमेंट एजुकेशन सिस्टम और प्राइवेट सिस्टम को कंपेयर करें तो वो इस तरह है कि चूँकि एनजीओज में या प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में जो बच्चों का एडमिशन होता है वो प्योरली मेरिट बेस पे होता है, उनका टेस्ट होता है, उनका एडमिशन के लिए इंटरव्यूज लेते हैं
ان کا اشتہار ہو جاتا ہے اور وہ سلیکٹڈ لوگوں کو لے کے آگے جاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سلیکٹڈ لوگوں کو لے کے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہاں کوالٹی ایز کمپیئر ٹو ماس ایجوکیشن ذرا زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے. لیکن سرکار کے سکولز میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں یہ کوئی سسٹم نہیں ہے، چونکہ گورنمنٹ کا کام ایجوکیشن کا ایکسیس دینا ہے، پھر ایجوکیشن کو سسٹین بھی کرنا ہے. وہاں تو کوالٹی کا میرے خیال میں اتنا زیادہ ہم اس کو انشور بھی نہیں کر سکتے. وہ اس لیے کہ آپ کے پاس میرٹ بیس کوئی ایڈمیشنز نہیں ہوتے ہیں. آپ کے پاس جو بھی بچہ آ جائے اور سال کے کسی بھی حصے میں بھی آ جائے آپ کو ان کو ایڈمیشن دینا ہے. دیکھیے مرید سر، یہ بتا دیجیے گا کہ یہ جو تعلیمی انقلاب ہے ہنزا کے اندر، اس کا جو وہاں کے لوگوں کی سوشل لائف ہے اس پر سر کیا اثرات پڑ رہے ہیں؟ خاص طور پر یہ بتائیے گا کہ جب یہ بچے پڑھ کر یہاں سے ڈگریز لے کر سرٹیفکیٹس لے کر اسکول سے یا کالج سے جب باہر نکلتے ہیں تو ان کے پاس جابز ہیں، وہاں پر کوئی روزگار کے حوالے سے بھی کوئی بندوبست ہے یا پھر انہیں بڑے شہروں کا رخ کرنا پڑ رہا ہے؟ یہ کہ اسماء صاحبہ ایجوکیشن جہاں کہیں ہو وہ صرف ہنزا میں نہیں، اس کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی ہوتا ہے، بلکہ میں یہ کہوں گا اس کا ریپل ایفیکٹ ہوتا ہے اور ایفیکٹ اس کا پوزیٹیولی بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اس لیے کہ اگر جہاں کہیں ایجوکیشن عام ہو اور کوالٹی ایجوکیشن ہو تو وہاں ایک تو پاورٹی کم ہو جاتی ہے، لوگوں کو روزگار ملتا ہے. ویمن امپاورمنٹ کی بات کریں گے تو وہ ان کو حاصل ہو جاتا ہے، اور یہ ہے کہ ایک گریٹر سوشل اویئرنس بھی پیدا ہو جاتی ہے، لوگوں کے درمیان آگاہی آ جاتی ہے کہ وہ ہر چیز کے بارے میں جان سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جہاں تعلیم ہو اور اچھی تعلیم ہو وہاں آپ کو کرائمز یا آپ کے جرائم کا جو ریٹس ہے وہ تو کم ہوں گے یا نہ ہونے کے برابر ہوں گے. تو میرے خیال میں اس کا اوور آل یہ ہے کہ ایجوکیشن سے لوگوں کے صحت پہ بھی اثر ہوتا ہے، ان کی لائف سٹینڈرڈ اور ان کی لائف سٹائل چینج ہو جاتی ہے. تو ایجوکیشن کا بہت بڑا امپیکٹ ہے، جہاں کے ہی ایجوکیشن پہ ہم توجہ دیتے ہیں انکلوڈنگ ہنزا تو اس کا بڑا اثر ہے. اور یہ کہ ایکیڈین کی جانب سے جو ایجوکیشن سسٹم ہے ہنزا کے علاوہ غزر میں بھی ہے، چترال میں بھی ہے، اور خاص کر گورنمنٹ ایجوکیشن سسٹم کو بھی دیکھا جائے اور گورنمنٹ کی طرف سے جو پرائم منسٹر کا جو پروگرام ہے ہیلتھ پروگرام، اس کی وجہ سے بھی لوگوں کو خاص کر ویمن کو بہت زیادہ، خواتین کو بہت سارے روزگار کے مواقع ملے ہیں LHBs کی شکل میں. ٹھیک ہے، یعنی حکومت وہاں پر کام کر رہی ہے، اسی کا ایک پارٹ ہے، یہ بھی ایجوکیشن کا ہی ایک پارٹ ہے. ٹھیک ہے، یعنی وہاں پر لوگوں کو اپرچونٹیز جو ہیں وہ مہیا کی جا رہی ہیں پرائم منسٹر پروگرام کے تحت. بہت شکریہ بہادر علی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود. نگراں وزیر تعلیم گلگت بلتستان ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح سے ہنزا نے تعلیم کے میدان میں یہ انقلاب جو ہے یہ برپا کیا ہے، اور جو بچے یہاں سے پڑھ لکھ کر نکل رہے ہیں ان کے لیے جاب اپرچونٹیز کریٹ کرنے کے لیے وزیر اعظم کے جو خصوصی پروگرامز ہیں وہ بھی یہاں پر چل رہے ہیں. جو بچے پڑھ لکھ کر یہاں سے نکلتے ہیں، ڈگریز لیتے ہیں، اس کے بعد ان کے لیے وہاں پر جاب اپرچونٹیز بھی موجود ہیں، جو کہ یقیناً ایک بہت پازیٹیو بات ہے. ہم نے سوچا کہ آج پاکستان کے حوالے سے یہ جو ایک بڑی پازیٹیو نیوز ہے یہ بھی آپ سے شیئر کی جائے. کل پھر ملیں گے آپ سے، خیال رکھیے گا اپنا.